बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शफी चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, आज मैं एक स्टेटमेंट के बारे में बात करना चाहता हूँ जो कि पीओजे के या सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर के एक वासी ने स्टेटमेंट दी है। इनके बारे में पहले ये बताना चाहूँगा कि मुझे उनसे मुलाकात का शर्फ हासिल नहीं है। वो डॉक्टर इरफान अशरफ साहब हैं। अ, पहले जब स्टूडेंट थे तो उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया था। उस वक़्त ये क्वेटा में पढ़ते थे और जब उन्होंने देखा कि हमारा उठना-बैठना बलोच लीडरों के साथ है, तो उन्होंने मुझे कहा, "यार भई, आप जेकेएलएफ के पुराने साथी हैं, आपकी बड़ी खिदमत हैं, बड़े नामुसाद हालात में आपने काम किया, तो यानी हम लोगों की वजह से वो भी नेशनलिस्ट बने" वगैरह-वगैरह। तो उन्होंने कहने लगे कि बलोच जो नेशनलिस्ट वो हमें तंग करते हैं, वो हमें पाकिस्तानी या पंजाबी समझते हैं। उनको समझाने की ज़रूरत है कि वी आर नॉट पाकिस्तानीज़, वी आर जम्मू कश्मीर के नेशनलिस्ट हैं और हम भी पाकिस्तान के ग़ुलाम हैं, वगैरह-वगैरह। तो मैंने तो बात लोगों से कर दी, मुतल्लिका लोगों से। तो फिर इरफ़ान अशरफ साहब ने मेरे साथ राब्ता किया, तो उन्होंने कहने लगे, "यार भई, देखें, यहाँ पर हमारी कुछ कुछ ज़रूरियात हैं। माली मुश्किलात भी हैं, तो हम चाहते हैं कि आपको प्रमोट किया जाए।" तो उन्होंने कहा, "जी, आप ऐसा करें कि मुझे ₹20,000 महीने का दिया करें, तो उसका ये होगा कि वो मेरी इतनी स्टेट्स में जो हैं, वो महीने में शाया किया करेगा मुख्तलिफ़ अखबारात में। फिर जब मैं जाया करूँगा आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान, तो वो मेरे लिए 200 आदमी जो है ना इस्तकबाल के लिए आया करेगा।" तो मैंने उनको कहा, "यार भई, बात ये है कि ना तो मुझे स्टेटमेंट्स का शौक है, जब मुझे लिखना होता है मैं खुद लिख लेता हूँ। अगर नहीं हो मैं आर्टिकल लिखकर भेज देता हूँ, वो शाया हो जाता है, उसी पर लोगों के तबसरे होते रहते हैं, कोई मसला नहीं है।" और फिर जहाँ तक लोगों के इस्तकबाल का तल्लुक है, मैंने कहा, जब मैं जाता हूँ, तो मैं तो अपने घर वालों को नहीं बताता कि मैं आ रहा हूँ। जाता हूँ, खुद ही जाकर होटल बुक करके वहाँ पर ठहर जाता हूँ, जिन लोगों से मिलना होता है मुलाकात करता हूँ, फिर चुपके से अपने गाँव चला जाता हूँ। मुझे इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और वैसे जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हूँ जाकर इस्लामाबाद में, तो या रावलपिंडी में, ज़्यादातर इस्लामाबाद में करते थे, तो सबको पता चल जाता है कि शब्बीर चौधरी आ गया। जिन लोगों ने मुलाकात करनी होती थी, वो कर लेते थे। तो उन्होंने मुझे समझाने की कोशिश की, मैं ज़रा नहीं माना। यानी ₹20,000 उन दिनों काफ़ी ठीक-ठाक रकम हुआ करती थी। तो अगर फ़र्ज़ किया मैं उसको ₹20,000 देता महीने का, तो 1 साल बाद मैं उसको बंद कर देता, तो इसका मतलब ये हुआ कि 1,20,000 मैं उसको दे चुका होता। जब बंद करता तो मुझे कहता, "जी भई, ये आदमी जो है ना इंडिया का एजेंट है।" वो क्योंकि पैसे रकम बंद कर दी उसने। तो यानी अगर इसने ये इल्ज़ाम लगाना है तो अभी लगा ले, कम से कम ₹1,20,000 तो बच जाएगा। और वही बात हुई कि उसने यानी चंद हफ़्ते इंतज़ार किया, फिर उसने मुझ पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी। तो मैंने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं है। तो इस पर मुझे एक बात और याद आती है कि मेरी एक भतीजी है, वो इस्लामाबाद से यहाँ पर आई इंग्लैंड में। तो वैसे तो जब हम मिलते थे तो हेलो-वेलो होती थी महफ़िल मेरी फैमिली के एनवायरनमेंट में। यहाँ पर उसको हमारे घर में आधा घंटा मेरे साथ डिस्कशन करने का मौका मिला। कहती है, मामू, आप तो बहुत अच्छे इंसान हैं, बड़ी अच्छी बातें करते हैं और बड़ी दलेर से बात करते हैं, लेकिन ये लोग आपकी मुखालफत बहुत करते हैं, कुछ लोग।" मैंने कहा, "बेटा, बड़े लोगों की छोटे लोग बातें करते ही रहते हैं, मुखालफत करते रहते हैं, मुँह पर कोई नहीं कहा करता। तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।" मैंने कहा, "भई, साथ ये भी है कि हूएवर जिसने भी सोसाइटी के बड़ों को चैलेंज किया है, स्टेटस को चैलेंज किया है, उसकी मुखालफत होगी। और जो स्टेटस को के जो नंबरदार हैं, जो उसको चला रहे हैं स्टेटस को, उसको अपने स्टेटस को बचाने के लिए, अपनी जो चौधराहट है उसको बचाने के लिए, जो उनके गुमाश्ते होते हैं, उनके ज़रिए चैलेंज करने वालों को बदनाम करते हैं। तो मैंने कहा, ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये तो पैगम्बरों से होता आया है। वो पैगम्बरों ने भी उस वक़्त के स्टेटस को चैलेंज किया था। तो ये तो सुन्नत है, सुन्नत-ए रसूल पाक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस तरह की मैं बात करता हूँ, जब ये इरफ़ान अर्शी साहब बाद में इनको रिक्रूट कर लिया गया, नंबर 1 ने उनको ले लिया। फिर उन्होंने उसको एक टेलीविज़न का भी चैनल दे दिया प्रोग्राम करने के लिए। उन दिनों अशरफ साहब ने, यानी इरफ़ान अशरफ साहब ने मेरे साथ फिर राब्ता किया। मैंने कुछ मालूमात ज़रूर थी, यानी आई-साई पैसे तो दे सकती है या आई भी पैसे दे सकती है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि सारी मालूमात भी दें। हालाँकि देती हैं वो मालूमात भी, लेकिन उन्होंने कहा, "यार भई, मुझे फलाँ-फलाँ चीज़ पर कुछ चाहिए", तो मैंने मालूमात में दे देता था। इस बारे में मैं कभी नहीं रखता, अभी रिसर्च मेरी होगी, मैं दूसरों को दे दूँगा। एट लीस्ट पीपल कैन मुस्तफ़ीद हो सके। तो फिर मुझे कहने लगे कि आप मेरे चैनल में आएँ। मैंने कहा, मैं नहीं आ सकता।
تو پھر کہتا ہے نہیں، میں نے کہا بھی میرے یہ خطرات ہیں، میں نہیں آؤँگا، تو کہنے لگے نہیں میں آپ کو ریسیو کروں گا یہ وہ۔ میں نے کہا بھی آپ سے بڑے-بڑے جو صحافی ہیں وہ بھی مجھے دعوت دے چکے ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ سیکورٹی آپ کی جو ہے نا ہم کریں گے۔ میں نے کہا بھی جب صحافی خود اپنی سیکورٹی نہیں کر سکتے تو میری سیکورٹی کیسے کریں گے؟ تو اب ان کے یہ سارے میرے لمبی جو ہے نا تمہید اس لیے باندھی ہے کہ عرفان اشرف صاحب کا کل ایک بیان دیکھا، اس وقت وہ گورنمنٹ کے ملازم ہیں، سو کالڈ پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر کے ملازم ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو مظاہرے ہو رہے ہیں اس وقت پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر میں، تو وہ کہتے ہیں کہ ان مظاہروں کو بند کرنا چاہیے۔ وہ اس کی دلیل انہوں نے یہ دی کہ اس سے انڈیا کو فائدہ ہو رہا ہے۔ انڈیا کے پاس پروپیگنڈے کا ایک بن گیا، اس کو مٹیریل مل رہا ہے، ڈنڈا پاکستان کے خلاف مل گیا پروپیگنڈے کا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ صرف اس لیے کہ آپ کی باتیں کر رہے ہیں، آپ پاکستان پر کرٹیسائز کر رہے ہیں، سو کو آزاد کشمیر کو اس پر تنقید کر رہے ہیں، اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، تو اس مظاہروں کا جو ہے نا فائدہ جو ہے نا انڈیا کو ہو رہا ہے، تو آپ بند کر دیں۔ اب اس آدمی کو اللہ ہدایت دے اور تھوڑی سی عقل بھی دے دے، کوئی یعنی جسٹ بیکاز کہ انڈیا اس سے فائدہ اٹھا لے گا، ہم اپنے حقوق مانگنا بند کر دیں۔ اور آپ کو یہ شرم نہیں آتی؟ کہتے کہ یہ کہتے ہیں نا بھی آپ جو ہمارے مطالبے ہیں وہ پورے کر دیے جائیں۔ اگر مطالبے پورے کر دیے جائیں تو ہم ظاہر ہے کہ مظاہرے نہیں کریں گے۔ ادھر جاتے ہوئے آپ کو تکلیف ہوتی ہے اس لیے کہ آپ کے آقا جو ہے وہ اس کو پسند نہیں کرتے۔ مثلا بجلی کا مسئلہ ہے، بجلی پیدا ہم کرتے ہیں، ہماری ریکوائرمنٹ جو ہے نا 400 میگا واٹ سے نیچے ہے، یعنی 370-80 کے لگ بھگ ہے۔ تو وہ آپ ساری کے ساری چوری کر کے تقریباً اس وقت تقریباً جو ہے نا اراؤنڈ 4000 میگا واٹ ہم پروڈیوس کر رہے ہیں۔ لوگ 3000 کہہ رہے ہیں، لیکن جو میری ریسرچ ہے، اسٹیٹمنٹ جو ہے اسٹیمیٹ ہے، وہ 4000 کے قریب ہے۔ تو بجائے اس کی ہماری چیز ہے، ہمارے یہاں سے چوری کر کے لے جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا ہمیں کہتے ہیں کہ آپ جو ہے نا اس کو بند کر دیں۔ تو یہ بات ایسے نہیں چل سکتی۔ ہم نے کبھی آپ ایسا کریں، اگر آپ کو درد ہے پاکستان کا یا جموں کشمیر کا، آپ کو درد ہے اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ یعنی آپ کا پاکستان، یعنی چہتا پاکستان، آپ کا لاڈلا پاکستان وہ بدنام نہ ہوئے، آپ کی حکومت بدنام نہ ہو، تو پھر جو مشکلات ہیں لوگوں کو دور کریں۔ جو ٹیکس لگایا ہوا ہے آپ نے بجلی پر اور دوسری چیزوں پر، وہ ختم کریں۔ جو لوٹ مار آپ کر رہے ہیں وہ ختم کریں۔ تو اس کو ختم کرنے کے لیے آپ تیار نہیں ہیں۔ پھر 15ویں ترمیم آ رہی ہے جس کو آپ جواز بنا کر جو ہے آپ چاہتے ہیں کہ اس کو صوبہ بنا دیا جائے یا مسئلہ کشمیر کو ختم کر دیا جائے۔ سنا ہے کہ یہ بڑے وثوق سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا پاکستان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے۔ انہوں نے جو کچھ کیا تھا اگست 2019، وہی کچھ پاکستان یہاں پر کر رہا ہے۔ یہ بات ہے کہ آپ اس مسئلے کو حل کر دیں اس طرف، اور ہم اس طرف حل کر دیں گے۔ تو یعنی کشمیری کیا کر دیں گے؟ شور کریں گے، مظاہرے کریں گے، ان کو ڈنڈے مارے جائیں گے۔ اس طرف بھی مارے جا رہے ہیں، اور کافی لوگوں پر فائرنگ بھی ہوئی ہے اس بار جو ہے نا راولا کوٹ میں اور دوسری جگہوں پر۔ تو بجائے اس کے کہ جو ظلم ہو رہا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، جو فائرنگ ہو رہی ہے، اس کو ختم کرنے کے آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ مظاہرے بند کر دیں۔ یار کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ یہ خواجہ صاحب کے، میں لفظ ہیں سیالکوٹ والے خواجہ آصف صاحب کے، تو آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ آپ کہیں کہ میں سٹیزن آف جموں کشمیر ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ کا کچھ کچن کوئی اور چلا رہا ہے، لیکن سٹیزن تو ہے نا۔ یہ لوگ آپ کے اپنے لوگ ہیں، آپ ان کے بارے میں کچھ سوچیں، ان کے دکھ درد کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جو پاکستان کی وجہ سے پاکستان نے جو ریورس کو ڈائیورٹ کیا ہے، اس کی وجہ سے جو انوائرمنٹل ایشوز ہو رہے ہیں، لوگوں کو مسائل ہو رہے ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ادھر تو جاتے ہوئے آپ کو موت پڑتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ مظاہرے بند کر دیں۔ آپ انتظامیہ کو کیوں نہیں کہتے کہ ان پر تشدد بند کر دیں؟ آپ پاکستان کو کیوں نہیں کہتے کہ آپ جو ہے نا لوگوں کو لوٹنا چھوڑ دیں؟ آپ جو ہے نا آرمی والوں کو کیوں نہیں کہتے کہ وہ جتنے بھی ہماری جو ہے نا جس کو لینڈ گریبنگ کہتے ہیں، جتنے جو ہمارے جو مقامات ہے، جو سیاحت و سفات ہوتی ہے، سیاحت ہوتی ہے، اس پر قبضہ کیے جا رہے ہیں، ان کو آپ کچھ نہیں کہتے۔ لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ مظاہرہ نہ کریں، جوتے کھاتے جائیں، لیکن آپ چیخ پکار نہ کریں۔ جب آپ جوتے ماریں گے تو چیخ پکار بھی ہوگی، احتجاج بھی ہوگا، شور بھی مچے گا، اور جو مخالف ہوئے ہیں آپ کے وہ اس کا فائدہ بھی اٹھائیں گے۔ جسٹ بیکاز انڈیا فائدہ اٹھائے گا تو ہم اپنا رونا چھوڑ دیں؟ میں آپ سے کو یہ کہوں گا، پاکستان والوں کو بھی کہوں گا، اور جو پاکستانی سن رہے ہیں وہ بھی، اور پی او جے کے میں جو لوگ ہیں سننے والے وہ بھی سن لیں۔ اگر آپ نے ناانصافی جاری رکھی، اگر آپ نے استحصال جاری رکھا، لوٹ مار جاری رکھی، اور پاکستان کی جو ہے نا آپ نے صورتکاری جاری رکھی، تو وقت آ جائے گا کہ آپ کا جو ہے نا معاملہ کافی خراب ہو جائے گا۔ میں اسی پر رکھتا ہوں کہ خراب ہو جائے گا، اور پاکستان کے لیے بھی معاملات خراب ہو جائیں گے۔ ایک بات یاد رکھ لینا، اس پر میں لکھ رہا ہوں، میری کافی ریسرچ ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر جو ہے وہ بن رہا ہے۔
न्यू जो कोल्ड वॉर है वो भी चल रही है, न्यू ग्रेट गेम भी चल रही है, प्लेयर्स बदल गए हैं। और अगर आप लोगों ने समझदारी से काम ना लिया, साउथ एशिया और ख़ास तौर पर हमारा जो खिता है, ये मैदान जंग बन सकता है, मिसाइल काफ़ी बिगड़ जाएंगी। इसलिए अक्ल को हाथ लगाएं, मारें अक्ल को, पंजाबी में कहते हैं अक्ल को हाथ मारें, अक्ल को यूज़ करें और एनालाइज करें सिचुएशन को कि खिते में क्या हो रहा है, रुझानात क्या हैं। आप वही पुरानी बातें लेकर बैठे हुए हैं, सदियों पुरानी बातें। मार-धाड़ से, दबाने से, बंदूक चलाने से, डंडा मारने से मसाइल हल नहीं होते, मसाइल बिगड़ते हैं। आई लीव इट एट दैट। नाज़रीन, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हैं, टू आस्क क्वेश्चंस। आई लीव इट एट दैट। मेरी तरफ से खुदा हाफ़िज़ एंड लुक आफ्टर योरसेल्फ।